अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट ताबिंदा रहमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बी पॉजिटिव विद ताबिंदा। यहां पे मैं आपसे बात करती हूं हमारी ज़िंदगी के आते जाते मसले मसाइल की कि हम जब लाइफ बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी से भरी हुई है तो हम उनको पॉजिटिव साइड पे किस तरीके से ला सकते हैं, किस तरीके से सोच सकते हैं। मैं यहाँ पे जिन टॉपिक्स पे बात करती हूँ मैं बहुत ही जनरल और मेजॉरिटी जो लोग फेस कर रहे हैं उन अजम्पशंस को जहन में रखते हुए सोल्यूशंस देती हूँ। अगर तो आपका केस किसी भी तरीके से मेरे बताए हुए मसलों से ज़्यादा सेंसिटिव है तो मेरी रिकमेंडेशन यही है कि सोच समझ के और अपने हालात को देखते हुए फैसला कीजिए, इनको अप्लाई करने से पहले सोच लीजिए। और अगर तो नहीं ये आपकी सिचुएशन पे सूट करते हैं तो नहीं फॉलो कीजिए। मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं आपके लिए मदद कर सकूं, आपके लिए मददगार साबित हूं, कुछ सोल्यूशन दे सकूं। लाइफ में अक्सर ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं कि हम किसी से डिस्कस नहीं कर पाते, हमारे पास कोई ऐसा नहीं होता है कि हम डिस्कस कर सकें, तो उनके लिए मेरी कोशिश होती है कि मैं मदद कर सकूं उनकी। आज जो टॉपिक है वो आपको मेरे टाइटल से समझ आ गया होगा। मैं आज बात करने वाली हूँ टॉक्सिक हस्बैंड एंड टॉक्सिक इन लॉज के बारे में। तो टॉक्सिक जो है, टॉक्सिक का मतलब क्या है एक्चुअली? टॉक्सिक का मतलब तो है यही कि जहर पीना, जहर की बात हो रही है, जहर ही उगल रहे होते हैं ना ऐसे लोग, तो उनके बारे में मैं आज बात करने वाली हूँ। तो जनाब क्या किया जाए ऐसी सिचुएशंस में जो लड़कियां पड़ी हुई हैं इस किस्म की सिचुएशन में, किस तरीके से वो हैंडल करें। तो भैया पहले तो सबसे पहले आप ये सोच लो कि आपने अपनी जिंदगी के साथ करना क्या है। ये जो जहर है इस जहर को एक ही दफा में पूरा पी लेना ज्यादा बेहतर है या रोज टुकड़े टुकड़े में पीना ज्यादा बेहतर है? जो चीज आपको ज्यादा बेहतर लगती है उस तरफ आप खड़े रहो। और सबसे पहले ये सोच लो कि मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट मेरे लिए ज्यादा इम्पोर्टेंट है या इस तरीके से रुलते रहना ज्यादा इम्पोर्टेंट है, किस चीज के साथ मुझे स्टैंड करना है। अगर तो अपने आप के साथ ये डिसाइड कर लोगी तो ज्यादा बेहतर होगा कि अपने बारे में फैसला कर सको कि अपनी जिंदगी के साथ करने क्या जा रही है। हस्बैंड के साथ रिलेशनशिप और इन लॉज का एटीट्यूड किस वक्त टॉक्सिक बन जाता है उसकी कुछ साइंस पे यहाँ पे बात कर लेते हैं। जब आपको कोई भी रिलेशनशिप आपको इस हद तक तकलीफ दे रहा हो कि वो आपको डिप्रेस कर दे, जहनी तौर पे मफलूज कर दे, आप सोचने समझने की सलाहियतें खोना शुरू कर दें, आप शदीद टेंस रहने लग जाएं, और अक्सर ये जो मेंटल अब्यूज है ये इस हद तक के पहुंच जाए कि ये फिजिकल अब्यूज में भी कन्वर्ट हो जाए कभी कभार। जरा आप अपने लिए स्टेप लेने की कोशिश करें तो ये फिजिकल अब्यूजमेंट की तरफ चले जाए, मतलब फिजिकल तशद्दुद की तरफ अगर ये चले जाए तो ये होती है टॉक्सिसिटी की पहली साइन। सेकंड साइन होती है ताने देना। आपको हर दूसरी बात पर तानों का निशाना बनाया जाए, चाहे इन लॉज की तरफ से चाहे आपके शौहर की तरफ से। अक्सर जो है कभी कभार हम खुद भी इसके कसूरवार हो जाते हैं कि कोई ना कोई हमने नॉन ट्रस्टेबल हरकत ऐसी की होती है अपने पास्ट में, या तो हमारा कुछ पास्ट बुरा रहा होता है, कुछ ना कुछ ऐसा दाग धब्बा लगा हुआ होता है जो कि जिंदगी भर का हमारा ताना बन जाता है। उसके बाद हम जो भी अच्छा कर लें उससे हमारी जान नहीं छूटती है। अगर इस तरह का भी किया है तो सही है, अब तो आप लाइफ अच्छी गुजार रहे हैं, आप अपनी तरफ से बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं अपने लाइफ पार्टनर के साथ, लेकिन फिर भी बेहतरी नहीं आ रही है तो वो भी टॉक्सिसिटी में ही आएगा। सही है, गलती हो गई, यहाँ तो अल्लाह ताला माफी मांगने पे माफ कर देता है। तो इंसान कौन होते हैं कि जिंदगी भर उसी बात को रटते रहें। ठीक है, तो यहाँ भी सोचने की जरूरत है कि व्हाट यू आर गोइंग टू डू विद योर लाइफ। अब बारी आती है जिंदगी तो गुजारनी है, इनके साथ ही गुजारनी है। ठीक है, तो जब तक कि हम इनके साथ गुजार रहे हैं तो हम अपने लिए किस तरीके से बेहतरी की तरफ आ सकते हैं। ठीक है, फिजिकली तो उन्होंने हमें फिजिकली और मेंटली तो अब्यूज कर दिया है, अब उससे जहन चलाना है भाई उस वक्त कि क्या हमें अपने लिए करना है। सबसे पहला स्टेप जो आप अपने लिए ले सकती हैं, कर सकती हैं, वो है अपने हस्बैंड से बात कीजिए, बैठ के बात कीजिए, 1-on-1 बात कीजिए। इन लॉज का टॉक्सिक होना
وہ ایک بعد میں آتا ہے. سب سے پہلے آپ کے شوہر کو آپ کے ساتھ کھڑے ہونا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب کس طریقے سے آپ ان سے بات کریں گی؟ آپ بیٹھیں اور ان سے لمیٹیشن سیٹ کریں, ان کو بتائیں, ان کو آگاہ کریں کہ آپ کا یہ کرنا مجھے اچھا نہیں لگتا. پہلے تو ایک پراپر وقت اس کے لیے ڈھونڈیں. جس وقت وہ آلریڈی آپ پہ غصہ کر رہے ہوں اس وقت آپ نے یہ کام نہیں کرنا ہے, کسی ٹھنڈے ماحول کا انتظار کرنا ہے اور اس وقت آپ نے بات کرنی ہے. ان کو بتائیں کہ مجھے یہ چیزیں آپ کی اچھی نہیں ہیں, یہ چیزیں مجھے ڈسٹرب کر رہی ہیں, مینٹلی بھی ڈسٹرب کر رہی ہیں, میری ہیلتھ بھی دن بدن گرتی جا رہی ہے, میں کسی بھی طریقے سے توجہ نہیں دے پا رہی ہوں اپنے اوپر یا بچوں کے اوپر یا کام کے اوپر کسی بھی طریقے سے. تو آپ ان سے بات کریں. اگر تو وہ ان کو اس سے پہلے احساس ہی نہیں تھا آپ کے بتانے سے پہلے, اور اگر ہو سکتا ہے چانسز ہیں پازیٹیوٹی آ سکتی ہے اس میں کہ ان کو احساس ہو جائے اس بات کا, اور وہ آپ سے کمٹ کریں کہ ٹھیک ہے میں آئندہ سے خیال کروں گا اس بات کا. ٹھیک ہے, تو ہو سکتا ہے کہ مسئلہ سالو ہو جائے. ان کیس مسئلہ جب بھی سالو نہیں ہو رہا, مسئلہ بڑھتا جا رہا ہے, پھر کیا کیا جائے؟ پھر سیکنڈ سولوشن آپ کا یہ آتا ہے کہ آپ نے اپنے گھر کے بڑوں کو انوالو کرنا ہے. ٹھیک ہے, اپنی زندگی تو اس حد تک کہ برداشت نہیں کر سکتے نا کہ آخرکار برداشت کر کر کے ذہنی مریض ہو گئے, صحت گرنا شروع ہو گئی اور بالکل ہی جان سے جائیں. رہنا تو ہے, زندہ تو رہنا ہے. تو پھر یہ ٹائم ہے کہ اب آپ گھر کے بڑوں کو انوالو کریں, جو آپ کا پارٹنر ہے اس کے بھی بڑوں کو انوالو کریں, اپنے بھی بڑوں کو انوالو کریں اور بیٹھ کے میٹنگ کی جائے. آپ لوگوں کی صلح صفائی کرانے کی کوشش کی جائے. اچھا, ایک اسٹیپ یہ کہ آپ ان کو وارن کیجیے کہ میں چھوڑ دوں گی یہ ریلیشن شپ. اگر آپ وارن کریں گے تو ان لوگوں کی ایک سائن یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ آپ کو چھوڑنا نہیں چاہیں گے, وہ آپ کو پھر سے کچھ نہ کچھ ایسی دھمکی لگائیں گے, کوئی نہ کوئی آپ کا ایسا ویک پوائنٹ پکڑیں گے, آپ کو اس طریقے سے مجبور کیا جائے گا کہ آپ چھوڑنے کے سوچنے سے پیچھے ہٹ جائیں. تو اس وقت بھائی جب اس حد تک کے ریلیشن آ جائے نا کہ آپ کے بڑوں کو بٹھانے سے بھی نہیں سالو ہو رہا, آپ کے روٹنے سے بھی سالو نہیں ہو رہا, آپ کی لمیٹیشنز بھی سیٹ کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, کوئی نہیں سن رہا, تو دوست میرا مشورہ یہی ہے کہ ٹائم آ چکا ہے کہ آپ نے موو آن کرنا پڑے گا, آپ نے ریلیشن شپ کو چھوڑنا پڑے گا, اس سے نکلنا پڑے گا. بہت بڑی زندگی ہے, بہت پازیٹیو زندگی ہے, زندگی بہت خوبصورت ہے اور وہ خوبصورتی آپ کا انتظار کر رہی ہے. ٹھیک ہے, تو ایک بندے پہ اتنا نہیں کرو کہ اپنی جان سے ہی جاؤ, اور جان سے جاؤ گی اگر اتنا زیادہ جگتی رہو گی تو جب چھوٹے گی نا جان ان سے تو آپ میں ہی جان نہیں رہے گی. تو اس لیے اپنی زندگی جیو, زندگی پہ کنسنٹریٹ کرو, اپنے بچوں کی پاور بننے کی کوشش کرو, اپنے ماں باپ کی پاور بننے کی کوشش کرو. بہت ہی بلیسڈ ہے وہ لڑکیاں جن کے پیچھے ماں باپ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو دیکھنے والے بیٹھے ہوئے ہیں. جہاں ماں باپ نہیں ہیں, بہن بھائیوں کو انوالو کریں, لیکن پلیز اس حد تک کی ٹاکسیسٹی آ جائے تو اس سے نکلنے کی کوشش کریں. چاہے آپ سوشلی ویلیوز میں دیکھ لیں یا کہ آپ اپنی اسلامک ویلیوز میں دیکھ لیں, کسی بھی طریقے سے تشدد ناقابل برداشت ہے, یہ تو سہنا ہی نہیں ہے. ظلم کرنے والے کے ساتھ اگر کھڑے ہو جائیں گے تو خود بھی جو ہے ظالم بن جائیں گے. تو یہ تو کسی بھی طرح سے ٹالریٹیبل نہیں ہے, اس سے نکلنا ہے. آپ نے اپنے ذہن کو تیار کرنا ہے, لیکن یہ نہیں کہ بہت ہی انیشیل لیولز پہ آپ نے اپنے آپ کا ذہن تیار کر لیا. پہلے کوشش کرنی ہے 100%, 110% کوشش کرنی ہے کہ ریلیشن شپ بچ جائے اپنی ایکٹیویٹیز سے. ٹاکسک اگر ہیں تو سب سے پہلے دیکھیں کہ آپ کی طرف سے تو کچھ غلط نہیں ہو رہا ہے, کس وجہ سے ٹاکسک ہیں. تو ان چیزوں کو پلیز, اگر آپ کی طرف سے سب کچھ آپ نے کر لیا جو آپ کے بس میں تھا, پھر بھی یہی ساری سائنز آپ ان ریلیشن شپس میں دیکھنی ہے, تو پھر اپنی زندگی کے لیے فیصلہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی مشکلات کو آسان کرے, آپ لوگوں کو خوش و آباد رکھے, اپنے گھروں میں سکھی رکھے, سہاگن رکھے. آمین ثم آمین. مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.